वेलकम बैक नाज़रीन। अनवर बेग साहब, आपने गुफ्तगू सुनी आयतुल्लाह दुरानी साहब की और दीगर जो हमारे यहाँ पर मेहमान बैठे हैं उनकी भी आप बात सुनी, बट मेरा पॉइंट यही है, देखें ना, खाली पीपल्स पार्टी का कसूर तो नहीं है। पीपल्स पार्टी के साथ उनके इत्तेहादी भी तो हैं जिन्होंने उनको अब तक मजबूत किया हुआ है और सारी की सारी मशीनरी एंड कंसंट्रेशन एक तरफ लगी हुई है। मौजूदा इत्तेहादी हाँ, साबिक भी तो है ना। साबिक कौन है? नहीं, अनवर बेग साहब, अच्छा ठीक है, ओके, साबिक नहीं, मौजूदा इत्तेहादी। अच्छा, इसी टाइम देखें, आपने नजर लगा दी, लाइन ही ड्रॉप हो गई अनवर बेग साहब की, विल कनेक्ट हिम। आप नहीं देखते अपने आप को इसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का कल जो इफ्तार थी, परसों जो इफ्तार थी, उसमें जो बातें आप लोगों ने की कि ये है और वो है और कराची में पैरालाइज्ड है और कोई गवर्नमेंट नाम की चीज नहीं है, और ये, और हैरानी की बात ये है कि पीपल्स पार्टी के सारे आला ओहदेदार वहां बैठे हुए थे और आप लोग भी मौजूद थे, तो आप कह किसको रहे थे? सारी हुकूमत थी, सारी गवर्नमेंट वहां पर थी, मौजूद थी, तमाम बाइख्तियार लोग मौजूद थे, वजीर आला सिंध, वजीर दाखिला खुर्शीद शाह साहब मौजूद थे, वो अफ्तारियां खाने में मशगूल थे, लेकिन आप कह किसको रहे थे? मशगूल थे, मैंने खुद उनकी फुटेज देखी है। नाम ले के बात की है, हाँ। रहमान मलिक साहब का नाम लिया, जब कराची के इशू पे बात हुई, कराची के एक्सटॉर्शन इशू पे बात हुई, इसी तरह तमाम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का नाम लिया फर्दन। देखें आप, ये बड़ी इस बात की मुझे हैरानगी होती है कि MKM हुकूमत में होते हुए जिस तरीके से स्टैंड लेती है, गवर्नमेंट के साथ रहते हुए जिस तरह से इस्लाही स्टैंड लेती है, उसको तो आपने एक दिन भी अप्रिशिएट नहीं किया। हुकूमत पर रहना, मैं फिर आरिफ अलवी साहब ये बैठे यहाँ जिस वक्त गवर्नमेंट में नहीं है, इनके मंशूर में क्या लिखा है कि इलेक्शन में वोट लेकर, इंतखाबात जीत कर अपोजिशन लीडर बनेंगे? कौन सी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है भाई? सबकी ख्वाहिश होती है गवर्नमेंट में आना और अपने लोगों को सर्व करना, लेकिन रादर देन दिस आपने कभी अप्रिशिएट नहीं किया। MKM ने NRO से लेकर कल तक, अल्ताफ भाई के खिताब तक और 19 जुलाई के खिताब तक और इफ्तार के खिताब तक तमाम स्टैंड उन्होंने हकायक की बुनियाद पे लिए और गवर्नमेंट को बिठा कर, लोगों ने तो बंद कमरों में बातें की है ना, जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उन्होंने तो अलग-अलग जाकर बात की। आप गवर्नमेंट में नहीं है, यानी कि मैं आपको क्या समझूं? गवर्नमेंट फिर आप ये नहीं कह सकते कि पंजाब गवर्नमेंट में नहीं है। अगर आप देखें, मैंने कब कहा पंजाब गवर्नमेंट में नहीं है? एक चीफ मिनिस्टर हो वो भी गवर्नमेंट है, एक प्राइम मिनिस्टर हो वो भी गवर्नमेंट है, और अगर एक MP हो तो वो भी गवर्नमेंट है, अगर वो ट्रेजरी बेंचेस पर है, ठीक है, तो वी आर ऑल द गवर्नमेंट। और स्प्लिट मैंडेट ही इस मुल्क को संभाल रहा है। ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी थी। इस बार ये तजर्बा हो गया होगा, सबको तजर्बा हो गया होगा कि एक पॉलिटिकल पार्टी इस मुल्क को रन नहीं कर सकती, और अफसोस की बात यह है सब मिलके भी रन नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कर सकते कि सब अपने अपनी कुर्बानियों का एक अलग एजेंडा लेकर अपने मफादात की लिस्ट पहले तहरीर करते हैं, जिसपे अल्ताफ भाई ने डे 1 से कहा कि सैक्रिफाइस योरसेल्फ फर्स्ट, उसके बाद अवाम की बात। सबसे बड़ा सैक्रिफाइस है यू शुड क्विट द गवर्नमेंट। फिर वही बात आपने की कि ये तो सबसे आसान काम था, चीफ मिनिस्टर पंजाब रिजाइन कर दे, गवर्नमेंट तो 1 घंटे में खत्म हो जाती। चीफ मिनिस्टर पंजाब पे जा रहे हैं, आप मुझे इसलिए इल्जाम ना दें, मैं आपको इल्जाम नहीं दे रही, इट्स अ क्वेश्चन। नहीं, इट्स नॉट द क्वेश्चन, क्योंकि पाकिस्तान नीड्स दिस। कल PTI अगर आ जाती है कुछ सीट्स लेकर, कंप्लीट द सेंटर, पाकिस्तान नीड्स व्हाट? पाकिस्तान नीड टोटल कोalition गवर्नमेंट टू रन द कंट्री ऑन द डेमोक्रेटिक सिस्टम। फिर आप पीपल्स पार्टी पे तीरों के वार चलाना, तनकीद के बंद करें। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, वो कर रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे होंगे। हम वो क्लियर कट ट्रांसपेरेंट पॉलिटिकल अलाई हैं जो गलत बात को गलत और सही को सही, लेकिन गलत का हिस्सा भी है। देखिए, मिनिस्ट्रियां भी हमारे पास है, गवर्नर भी हमारा है, रूल ऑफ लॉ में भी हम है, तो सब चीजों में गवर्नर पे बताइए ना, एक एक मिनिस्टर को उठाइए ना MKM के, फिर क्या करे उठा? जब गवर्नमेंट की नेशनल पॉलिसीज पे बात होती है और जब हम एतराज करते हैं, अगर आपकी बात नहीं सुनी जाती ना, तो इसका मतलब ये है जैस्मीन, आपकी भी 4 साल से बात नहीं सुनी जाइए, टॉक शो बंद कर देंगी? किसने बात नहीं सुनी? आपने भी तो 4 साल इश्यूज पे बात की है, तो क्या कहेंगे? वी शुड क्लोज दिस प्रोग्राम, we should keep highlighting in a democratic way। नहीं, ये देखिए, ये बड़ा बचकानिया बात है कि आप मैंने लॉजिकल बात की है, नहीं, बिल्कुल लॉजिकल बात है, क्योंकि हम पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमारे पास इशू उठाना है, रिजॉल्व करना नहीं है ना। पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव का काम है, अगर हम गवर्नमेंट में हैं या अपोजिशन में हैं। हमने फैक्ट्स पे बात की। क्या पीपल्स पार्टी का हमने कितनी जगह इनडोर इख्तिलाफात नहीं किए, आपको नहीं मालूम? बिल्कुल किए, और उन इख्तिलाफात के नताइज बाद जगह, मैं कह रहा हूं, सबसे पहले एक सेकंड रुक जाए, सबसे बड़ा इख्तिलाफ NRO पे हमारा हुआ। कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई का सबसे पहले बयान आया, सबसे ज्यादा फ्रेम हम हो रहे थे, ठीक है, जहां पर हमें अपनी कुर्बानी देनी पड़ी, बीइंग अ पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट। हमने कब कहा है कि आप हाईलाइट नहीं करते? आप हाईलाइट भी करते हैं, आप इश्यूज को उठाते भी हैं, आप बात भी करते हैं। तो अच्छी बात है ना कि अल्ताफ भाई ने अगर बैठकर मुल्क की सूरत हाल पर सबको ये कहा है कि सर जोड़ के बैठ जाओ, फायदा क्या है? मैं ये पूछना चाह रही हूँ, अगर हम कल PTI से मिलकर आए हैं
اور یقیناً ہمیں جاوید ہاشمی صاحب سے اور شاہ محمود قریشی صاحب سے ہم ایک ڈیلیگیشن مل کر آیا ہے، تو اس کا فائدہ تو اب آنے والے وقت میں پتہ چلے گا نا. یہ تو پھر آپ اپنے مفادات کے لیے مل رہے ہیں نا، کولیشن کے لیے مل رہے ہوں گے، اس کے لیے مل رہے ہوں گے. میرا صرف ایک سوال ہے، انہوں نے ساری باتیں بہت ساری کہیں اپنے موقف کے اعتبار سے. میں یہ کہتا ہوں کہ حکومت میں جانا اور حکومت میں ہونا ان کی منزل نہیں ہونا چاہیے، ذریعہ ہونا چاہیے حالات کو بہتر کرنے کا اور پروگریس کرنے کا. اگر وہ نہیں پورا ہو رہا تو پھر یہ منزل نہیں ہونی چاہیے، ان کو حکومت میں نہیں ہونا چاہیے. میرا سوچا سمجھا موقف یہ ہے کہ اگر ہم تبدیل نہیں کر سکے راستہ، ہم نے کہا جتنا اپنے دوستوں کو اندرون خانہ بہت سمجھایا، نہیں سمجھ میں آیا. 4-4.5 سال میں اظہار الحسن بھائی سے بھی کہتا ہوں کہ آپ کراچی کی صورتحال پر آپ سمجھتے ہیں بہتر ہوئی، یہ کہیں گے نہیں ہے. تو میرا سوال پھر یہ ہے کہ پھر اس کو منزل کیوں بنایا ہوا ہے حکومت کو؟ اس کو ذریعہ بناتے، اور ذریعہ ہوتا تو آپ اصولوں پر کمپرومائز کر رہے ہیں، فی الحال اسٹریٹجی پر نہیں کر رہے. ٹھیک ہے نا، اگر اسٹریٹجی میں کمپرومائز ہوتا تو میں مان لیتا. آپ کے 2 کارکن شہید ہوئے کراچی میں. جی ہاں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. نہیں تو میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ آپ تکلیف میں ہیں نا، 2 کارکن شہید ہوئے. آپ کے اتنے لوگ شہید ہوئے. کراچی شہر تکلیف میں ہے، پورا ملک تکلیف میں، اور ان کے بچے بھی مرتے ہیں، وہ ہمارے بچے ہیں، کراچی کے بچے ہیں. کلیئر کٹ بات تھی جب اتنی بڑی کیبنٹ بیٹھی تھی اور کراچی کے ایشو یا پاکستان کے اس ایشو پہ، تو الطاف بھائی کی خواہش کیا ہے؟ خواہش یہی ہے نا کہ ایشوز کو آپس میں بیٹھ کے دل صاف کر کے ریزولو کریں، اتحاد اور اتفاق. انور بیگ صاحب، یہ جو حالات ہیں، یہ جس طرح کہ میں اس وقت کوشچن کر رہی تھی، انفارچونیٹلی وہ تھوڑی سا سگنل کا پرابلم آ گیا. مطلب ہے یہ سب ساری کی ساری ذمہ داری پیپلز پارٹی کے حوالے کر دی جائے، کیونکہ جو الطاف حسین صاحب کی سپیچ تھی جب وہ بول رہے تھے اور انہوں نے بڑی سچی اور تلخ باتیں جب حقیقت کے حوالے سے کی، تو میں حیران ہوں کہ پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت وہاں بیٹھی ہوئی سن رہی تھی، خاموشی سے سن رہی تھی. وہ ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ ان کے اوپر کسی نے سمن بکمن پڑھ دیا ہو. ان کو کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی، کوئی پرواہ نہیں تھی ان کو. جیسمین دیکھیں، میں دوستوں کی باتیں سن رہا تھا. میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ لے لے کنٹیمپٹ آف کا جو بل ابھی پارلیمنٹ میں آیا ہے، سارے کوئلیشن پارٹنرز نے ان کو سپورٹ کیا اور انہوں نے اس کو 2 گھنٹے کے اندر سینٹ میں اور نیشنل اسمبلی میں پاس کر دیا. مجھے سمجھ میں تھوڑی سی یہ نہیں آتی بات کہ جو کوئلیشن پارٹنرز ہیں جب وہ پریزیڈنسی میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں وہ فل آؤٹ سپورٹ دیتے ہیں پیپلز پارٹی کو. جب میڈیا سے بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم تو سپریم کورٹ کو رسپیکٹ کرتے ہیں اور ہم تو کوئی سپریم کورٹ کے خلاف نہیں جانا چاہتے. یا تو یہ کوئلیشن پارٹنرز پیپلز پارٹی کو بیوقوف بنا رہی ہے یا قوم کو بیوقوف بنا رہی ہے. میں دوسری سی ایک بات کہوں گا، لیکن میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں. جی دیکھیں، میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں. ہمارے سارے دوست کہتے ہیں جی پارلیمنٹ سپریم ہے، پارلیمنٹ سپریم ہے، پارلیمنٹ یہ کر سکتی ہے، پارلیمنٹ وہ کر سکتی ہے. چلیں مانا، میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. یہ جو یونائٹڈ سٹیٹس کے ساتھ ایم او یو سائن ہوا، پارلیمنٹری کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی نے میرا خیال ہے 2 پیج کے ریکمنڈیشنز دیے کہ بھئی اگر کوئی ایم او یو سائن ہوگا یہ طور طریقہ ہوگا پارلیمنٹ کا اور اس طریقے سے ہونا ہے. آپ یقین کریں جیسمین، اپریل کے اندر وہ ریکمنڈیشنز نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے آئے، انہوں نے آج تک کیبنٹ کو بھیج کے اپروو ہی نہیں کرائے.